प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही खुश रखे। बिना टाइम वेस्ट किए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। साथियों, एक सोनार था जो अपना काम करता था। एक रोज वो लोगों के दरमियान गया और उसने जाकर के तरह तरह के जेवरात दिखाने शुरू किए। तो उसने अपनी जेब से एक बेश कीमती पत्थर निकाला और उसकी खुसूसियात बयान करने लगा। उसने लोगों को बताया कि ये जो मोती है ये रात के अंधेरे में चमकता है, ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है। उसी मजलिस में एक शख्स बैठा हुआ था जिसके दिल के अंदर ये गुमान पैदा हुआ कि किस तरीके से इस हीरे को इससे बिना कीमत अदा किए हासिल किया जाए। लिहाजा उसने उस सुनार से सवाल किया कि आप यहाँ के बाद कहाँ जाने वाले हो। सुनार बहुत होशियार था। उसने जवाब दिया कि मैं फला शहर को फला गांव को जा रहा हूं। तो उसने कहा, ओह, इत्तिफाक से मुझे भी वहीं जाना है। तो सुनार ने कहा कि ठीक है, चलिए इकट्ठे चलते हैं। दोनों साथ हो लिए। जब रात हुई तो सुनार ने क्या किया कि अपना तमाम सामान निकाल करके अपने पास रख लिया और उस बेशकीमती मोती को मौका लगा करके उसी चोर की, उसी आदमी की जेब में डाल दिया। वो आदमी तमाम सामान कुरेदता, इधर उधर तलाश करता, उसकी जेबें, उसके कपड़ों को टटोलता, लेकिन उस मोती को नहीं पाया। अगली रोज सुबह के वक्त उस सुनार ने उसकी जेब से उस मोती को निकाल लिया। उस चोर ने जवाब दिया, सवाल किया कि मुझे बताइए आपने वो मोती रात कहाँ रखा था। तो उसने कहा कि कहीं नहीं, यही था, और जेब से निकाल करके उसको दिखा दिया। कई रात तक यही वाकया चलता रहा। आखिरकार चोर ने थक हार कर सवाल किया कि मैं तुम्हें अपना उस्ताद मानता हूँ, तुम्हें अपना गुरु मानता हूँ, लिहाजा मुझे बता दीजिए कि आप रात के वक्त इस मोती को कहाँ रखते हैं। तो उसने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हें बता देता हूँ। और उसने पूरी बात, पूरा माजरा, उसको रखने की जगह जो उसी चोर की जेब थी, वो माजरा बयान कर दिया। साथियों, इस वाकये से हमें एक सबक हासिल करना है कि जैसे वो चोर हर जगह को टटोलता था, उसकी जेबें टटोलता था, यही हाल आज हमारा है। हम आजकल अपने ऐबों को छोड़कर, यानी अपनी जेब को छोड़कर, तमाम लोगों के ऐबों पर नजर रखते हैं, उनको टटोलते हैं, उनकी जेबों को टटोलते हैं और ये हासिल करने के दर पे रहते हैं कि मुझे किस शख्स के अंदर कौन सा ऐब मिल जाए। साथियों, इस सब को छोड़ करके हमें उन सब के ऐबों को नजरअंदाज करके अपने ऐबों को टटोलना चाहिए, अपने ऐबों पर ध्यान देना चाहिए कि मेरे अंदर कौन सी खामियां हैं, कौन सी बुराइयां हैं, और उनको दूर करने की कोशिशों में रहना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको ये किस्सा बहुत अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। आप हमारे चैनल पर इसी तरह बने रहें और हमारी वीडियोस देखते रहें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपसे हमें और आपको हमसे फायदा होता रहेगा। अगली वीडियो तक के लिए मेरी दुआ करते रहें। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही खुश रखे। बिना टाइम वेस्ट किए आज के किस्से की तरफ बढ़ते हैं। साथियों, एक सोनार था जो अपना काम करता था। एक रोज वो लोगों के दरमियान गया और उसने जाकर के तरह तरह के जेवरात दिखाने शुरू किए। तो उसने अपनी जेब से एक बेश कीमती पत्थर निकाला और उसकी खुसूसियात बयान करने लगा। उसने लोगों को बताया कि ये जो मोती है ये रात के अंधेरे में चमकता है, ये इसकी सबसे बड़ी खासियत है।
اسی مجلس میں ایک شخص بیٹھا ہوا تھا جس کے دل کے اندر یہ گمان پیدا ہوا کہ کس طریقے سے اس ہیرے کو اس سے بنا قیمت ادا کیے حاصل کیا جائے. لہذا اس نے اس سونار سے سوال کیا کہ آپ یہاں کے بعد کہاں جانے والے ہو؟ سونار بہت ہوشیار تھا. اس نے جواب دیا کہ میں فلاں شہر کو فلاں گاؤں کو جا رہا ہوں. تو اس نے کہا اوہ، اتفاق سے مجھے بھی وہیں جانا ہے. تو سونار نے کہا کہ ٹھیک ہے، چلیے اکٹھے چلتے ہیں. دونوں ساتھ ہو لیے. جب رات ہوئی تو سونار نے کیا کیا کہ اپنا تمام سامان نکال کر کے اپنے پاس رکھ لیا اور اس بیش قیمتی موتی کو موقع لگا کر کے اسی چور کی، اسی آدمی کی جیب میں ڈال دیا. وہ آدمی تمام سامان کریدتا، ادھر ادھر تلاش کرتا، اس کی جیبیں، اس کے کپڑوں کو ٹٹولتا، لیکن اس موتی کو نہیں پایا. اگلی روز صبح کے وقت اس سونار نے اس کی جیب سے اس موتی کو نکال لیا. اس چور نے جواب دیا، سوال کیا کہ مجھے بتائیے آپ نے وہ موتی رات کہاں رکھا تھا؟ تو اس نے کہا کہ کہیں نہیں، یہی تھا، اور جیب سے نکال کر کے اس کو دکھا دیا. کئی رات تک یہی واقعہ چلتا رہا. آخرکار چور نے تھک ہار کر سوال کیا کہ میں تمہیں اپنا استاد مانتا ہوں، تمہیں اپنا گرو مانتا ہوں، لہذا مجھے بتا دیجئے کہ آپ رات کے وقت اس موتی کو کہاں رکھتے ہیں. تو اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں بتا دیتا ہوں. اور اس نے پوری بات، پورا ماجرا، اس کو رکھنے کی جگہ جو اسی چور کی جیب تھی، وہ ماجرا بیان کر دیا. ساتھیوں، اس واقعے سے ہمیں ایک سبق حاصل کرنا ہے کہ جیسے وہ چور ہر جگہ کو ٹٹولتا تھا، اس کی جیبیں ٹٹولتا تھا، یہی حال آج ہمارا ہے. ہم آج کل اپنے عیبوں کو چھوڑ کر، یعنی اپنی جیب کو چھوڑ کر، تمام لوگوں کے عیبوں پر نظر رکھتے ہیں، ان کو ٹٹولتے ہیں، ان کی جیبوں کو ٹٹولتے ہیں، اور یہ حاصل کرنے کے در پہ رہتے ہیں کہ مجھے کس شخص کے اندر کون سا عیب مل جائے. ساتھیوں، اس سب کو چھوڑ کر کے ہمیں ان سب کے عیبوں کو نظر انداز کر کے اپنے عیبوں کو ٹٹولنا چاہیے، اپنے عیبوں پر دھیان دینا چاہیے کہ میرے اندر کون سی خامیاں ہیں، کون سی برائیاں ہیں، اور ان کو دور کرنے کی کوششوں میں رہنا چاہیے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ قصہ بہت اچھا لگا ہوگا، پسند آیا ہوگا. آپ ہمارے چینل پر اسی طرح بنے رہیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں. انشاءاللہ العزیز آپ سے ہمیں اور آپ کو ہم سے فائدہ ہوتا رہے.